हुक्म है मेरे बंदे ये वजीफ़ा कर, बग़ैर हिसाब के माला माल होने का पुरतासीर और मुजर्रब वजीफ़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद सलाम का नजराना मेरे साथ मिलकर पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम सुनने वाले इस वक्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से तमाम इस वक्त जो सुन रहे हैं उनको तमाम आफात बलियात से, आजमाइशों और परेशानियों से, जादू जिन्नात असेब साया साहब से महफूज फरमाए। आज रिज़्क़ हलाल में वुसअत के लिए, बरकत के लिए, कारोबार में बरकत के लिए आज आपको बहुत ही पुरतासीर और मुजर्रब वजीफ़ा अर्ज़ किया जाएगा। बहुत सारे लोग ये दिल में ख्वाहिश रखते हैं कि हमारा अपना ज़ाती कारोबार हो, जो जिस कारोबार से हम अपने औलाद की, अपने बच्चों की, अपने घर वालों की बाइज़्ज़त और बावक़ार तरीके से परवरिश कर सकें। ऐसा अल्लाह पाक कारोबार अता फ़रमाए जिस कारोबार में रिज़्क़ जौन सा है वो खैर व आफ़ियत वाला आए, वो रिज़्क़ जौन सा है वो बरकत वाला हो। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से हमें रिज़्क़ हलाल में वुसअत भी अता फ़रमाए और बरकत भी अता फ़रमाए। और इस वजीफ़े के बेशुमार फ़यूज़ व बरक़ात हैं। औलाद के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर औलाद गुमराह हो चुकी है या बदतमीज़, बदलिहाज, बद किरदार हो चुकी है या नाफरमान हो चुकी है तो आप इस अमल को औलाद को ताबेदार करने के लिए भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहते हैं कि बे औलाद हैं तो अल्लाह पाक हमें औलाद नरीना से नवाजे, तो आप इस अमल को औलाद नरीना से औलाद नरीना को हासिल करने के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। घर में आप बरकत के लिए इस अमल को कर सकते हैं, घर में बरकत आए, खैर व आफियत आए, या फिर आपकी ख्वाहिश है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से हमें ज़ाती घर अता फ़रमाए तो आप इस अमल को ज़ाती घर के लिए भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़ाती घर के लिए करें, ज़ाती कारोबार के लिए करें, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल व करम से ये आपको ऐसा पुरतासीर और मुजर्रब और बाबरकत अमल अर्ज़ करने जा रहा हूँ जिसमें आपको अल्लाह पाक बेहिसाब रिज़्क़ हलाल वुसअत से, बरकत से अता फ़रमाएंगे। और ये अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुरान पाक में मुबारक आया मुबारका में फरमाया, बग़ैर हिसाब के इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रिज़्क़ हासिल करने वाला आज आपको पुरतासीर अमल अर्ज़ करेंगे। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल को करने के बाद आपकी ज़िंदगी में आपके घर से कभी रिज़्क़ ख़त्म नहीं होगा और आपकी जो भी नेक ख्वाहिशात हैं, जो भी नेक तमन्नाएँ हैं, नेक मुरादें हैं, अल्लाह पाक उनको पूरा फरमाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी तजारत में, कारोबार में इतनी तरक्की और कामयाबी अता फ़रमाएगा जितना आप सोच सकते हैं उससे भी ज़्यादा अल्लाह पाक आपको अता फ़रमाएगा। बेशक उसके ख़जानों में किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। इस रूहानी वजीफ़े की तमाम व्यूवर्स को इजाज़त है। और जो दोस्त अहबाब दुआए दरूद में शामिल होना चाहते हैं वो 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ कर कमेंट सेक्शन में दुरूद शरीफ हमारे मिल कर दें ताकि इज्तिमाई दुआ में तमाम व्यूवर्स का जो भी हमें जो भी मसले मसाइल हैं वो आप लिख दें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम दुरूद शरीफ की ख़ास दुआ में आपको ज़रूर शामिल करेंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि जो भी हम नई वीडियोज़ अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। उन तमाम व्यूवर्स का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन दोस्तों ने हमें दुआओं से नवाजा। अल्लाह पाक उनको तमाम आफ़ात व बलियात से महफूज फ़रमाए। याद रखिएगा कि आज हम जिस मौज़ूए सुख़न पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो हर इंसान बतकाज़ाए बशरियत हर इंसान की ज़रूरत है। रिज़्क़ हलाल हर बशर की ज़रूरत है, हर इंसान की रिज़्क़ ज़रूरत है। और अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इंसान को रिज़्क़ की दुआ करने के भी तलक़ीन फ़रमाते हैं, हुक्म फ़रमाते
جاتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ قرآن کریم میں جو ہمیں دعا سکھاتے ہیں اس میں پہلے دنیا کا ذکر ہے، پھر آخرت کا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ۔ اگر اس طرف جائیں گے تو پھر بات وسیع ہو جائے گی، لمبی ہو جائے گی۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ دعا مانگنا رزق حلال میں وسعت کے لیے، برکت کے لیے کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ جو انسان محنت کرتا ہے رزق حلال کو کمانے کے لیے، اس سے اللہ اور اللہ کے رسول اور اللہ کے فرشتے جو ان سے ہے محبت کرتے ہیں۔ بہت مشہور واقعہ، حضور کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے تو ان کے ہاتھوں پہ نشان تھے، چھالے وغیرہ تھے۔ تو حضور نے پوچھا کہ یہ نشان چھالے وغیرہ کس طرح آئے؟ تو عرض کی حضور میں محنت مزدوری کرتا ہوں تو آنسو آئے۔ سرکار نے فرمایا آنسو آنے کی وجہ کیا ہے؟ عرض کی حضور میرے بہن بھائی عزیز اقربا رشتہ دار بیوی بچے کبھی کسی نے نہیں پوچھا، آپ نے پوچھا۔ تو سرکار نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور اس کے ہاتھوں کو اپنے قریب کیا اور اس کے ہاتھوں کو اس جگہ کا بوسہ لیا جہاں پہ اس کے وہ نشان تھے، محنت کے چھالے بنے ہوئے تھے۔ تو سرکار نے فرمایا کہ خوش ہو جا، اللہ تم پہ راضی ہے، اللہ اسے دوست بناتا ہے جو محنت کرتا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ محنت کرنے وقت کبھی بھی نہ شرمائیں، مشقت کرتے وقت کبھی بھی اس چیز کو آپ نہ لے کے آئیں کہ میں محنت کروں مشقت کروں۔ یقین مانیے آپ محنت کریں مشقت کریں اور اس یقین پہ کریں کہ مجھے جو کامیابیاں ملیں گی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں، تو آپ زندگی میں آپ کو کوئی زوال پذیر نہیں کر سکے گا۔ دن بدن آپ عروج اور بلندی اور کامیابی کی طرف گامزن ہوں گے۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ جب اس عمل کو کریں تو یقین کامل سے کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی یہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ مجھ سے عجز و انکساری کے ساتھ سوال کرے، میں اس کو نوازوں۔ ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے عزت مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے دولت مانگنے والا، وہ اللہ رب العالمین جل جلالہ فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں، تم مجھ سے سوال کرو میں تمہیں عطا کروں۔ لیکن مخلوق کا ذہن مخلوق کی طرف چلا گیا ہے، ان کا سوال کرنے کے انداز بدل گئے ہیں، وہ مخلوق سے مانگتے ہیں، لوگوں سے مانگتے ہیں، جب کہ وہ رب کہتا ہے تم مجھ سے مانگ میں ساری دنیا کو تیرے پیچھے لگا دوں گا۔ تو عزت مانگتا ہے تیری دنیا میں عزت ہوگی، رزق مانگتا ہے تجھے اللہ پاک رزق حلال وسعت اور برکت سے عطا فرمائیں گے۔ تو یاد رکھیے گا کہ رزق حلال کی نعمت جون سی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے برگزیدہ بندوں کو عطا کرتا ہے، اپنے خوش نصیب بندوں کو، وہ لوگ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ کے دوست ہوتے ہیں، اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، اللہ پاک ان کو یہ نعمت سے نوازتا ہے۔ تو آپ اس عمل کو اپنی زندگی میں بہت ہی مجرب ترین عمل کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا بے شمار فائدہ ہوگا۔ یہ مجرب ترین اور پرتاثیر عمل ہے جو آج آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہے ہیں۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو رزق حلال بے انتہا ملے گا۔ ترتیب اور طریقہ کار اس کا آپ سماعت فرما لیں۔ مغرب کی نماز کے بعد فجر کی نماز تک آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اگر عشاء کے بعد آپ سو گئے تو سو کے اٹھ کر بھی کر سکتے ہیں، تہجد کے وقت بھی کر سکتے ہیں۔ تو مغرب سے لے کر فجر تک کا آپ کے پاس ٹائم ہے، تو آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اول اور آخر میں، اور اس کے بعد 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ ایک مرتبہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، 2 مرتبہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، 3 مرتبہ۔ اس طرح آپ نے 313 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر اختتام پر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر دعا کرنی ہے۔ اللہ پاک کامیابی عطا فرمائیں گے۔